बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जब मैंने आपको यह कहा कि जरदारी ने ईंट से ईंट बजा दी, तो यकीनन आपको कोई तकरीर याद आ गई होगी जिसमें उन्होंने कहा था, जब आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ थे और वो कह रहे थे कि आप 3 सालों के लिए आते हैं, हमने हमेशा रहना है, और फिर वो कह रहे थे आप हमें छेड़े मत। जिसके बाद जरदारी साहब यहां से दुबई चले गए और फिर काफी अरसा वो पाकिस्तान नहीं आए थे। ये कैसी तकरीर थी कि उसके बाद नवाज शरीफ उस वजीर आजम थे और नवाज शरीफ के साथ उनकी एक खाना या एक मुलाकात तय थी और नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी से मिलने से इनकार कर दिया था। तो लेकिन ये ईंट उन्होंने बजाई थी बहुत पुरानी, जब अभी मुस्लिम लीग नून बरसरे इख्तदार थी और उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नई नई इख्तदार से निकली हुई थी। लेकिन अब जरदारी साहब ने वो ईंट नहीं बजाई। अब आप जानते हैं कि इमरान खान बहुत सारे लोगों का जो नाम है वो लेते रहते हैं, जिसमें उन्होंने कल भी जो रैली के अंदर खिताब किया, मैं उस जगह पे मौजूद था। उन्होंने कहा कि वो आवाम में निकल रहे हैं, उनको कुछ हुआ तो फिर उन्होंने वही नाम लिया। लेकिन आज हैरान कुन तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसकी अपनी मिसाल है, मैं आपको ये भी छोड़ देता हूं। आपको याद होगा जब पीडीएम की गवर्नमेंट आई थी तो एक सवाल हुआ था, आसिफ जरदारी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कराची में की थी और उनसे यह सवाल हुआ था उस वक्त के हाजिर सर्विस एक लेफ्टिनेंट जनरल के बारे में। और वो कौन थे? वो जनरल फैज हमीद थे। तो उन्होंने कहा था, कौन फैज हमीद? वो बेचारा तो खुड्डे लाइन लगा हुआ है। जिसके बाद आईएसपीआर से बाकायदा ये बयान जारी हुआ था कि एक हाजिर सर्विस के बारे में, और कहा गया था कि पाकिस्तान की फौज के तमाम ऑफिसर्स जो हैं वो रिस्पेक्टेबल हैं, और फिर बताया गया था कि तमाम कोर जो है और सारा कुछ, उस वक्त वो पेशावर कोर को कमांड कर रहे थे, यानी उनकी बहावलपुर ट्रांसफर से पहले वाली बात है। अब वही जो जरदारी साहब है, वो जरदारी साहब आज क्या हैरान कुन तौर पे वो क्या बातें कर रहे हैं। जरा ये 2 तकरीरें जिसमें जनरल फैज हमीद को खुड्डे लाइन लगाना और जनरल राहील शरीफ के बारे में ये कहना हम आपकी ईंट से ईंट बजा देंगे, जरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से क्या हुआ। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस के सदर और साबिक सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का बयान। एक शख्स इदारों को बदनाम करने की हर हद को उबूर कर चुका है, जिसे अब मजीद बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब मैं जरदारी साहब का बयान यहां पर रोक रहा हूं। यही बातें मुस्लिम लीग नून करती है, जिसमें वो कहते हैं कि या इमरान खान बचेगा या हम बचेंगे, हमारे सर्वाइवल का सवाल है। और वो कहते हैं कि कोई आईनी, कोई कानूनी, कोई वो हम नहीं देखेंगे। अब वही बात जरदारी साहब कह रहे हैं कि मजीद बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आगे, इदारों को बदनाम करने की कोशिश ने एक शख्स का हकीकी चेहरा बेनकाब कर दिया है। बस बहुत हो गया। गैर मुल्की एजेंट की गुज़श्ता रोज की तकरीर सुनने के बाद कोई मुहिब्बे वतन उसकी पैरवी करने का अब सोच भी नहीं सकता। जाहिर है ये बात दुरुस्त है कि अगर हुब्बुल वतनी जो है वो पाकिस्तान की अवाम से ज्यादा किसी के अंदर नहीं है और पाकिस्तान के अवाम बेहतर फैसला करते हैं, ये बिल्कुल जरदारी साहब दुरुस्त कह रहे हैं। मेरे ख्याल से अब अवाम को मौका मिलना चाहिए वो किसकी पैरवी कर रहे हैं या किसकी पैरवी नहीं कर रहे हैं। आगे चलते हैं। वो कहते हैं, एक शख्स मेरे अबाओ अजदाद, मेरे बच्चों और मेरे मुल्क को तबाह करने के दरपे है, जिसकी हम इजाजत नहीं देंगे। अच्छा, ये लाइन बड़ी इंटरेस्टिंग है, जिसमें वो कह रहे हैं मेरे बच्चों और मेरे मुल्क को। हाँ, आपके बच्चों का मुस्तकबिल तो हो सकता है, जाहिर है कि उनका अगर कोई रुकावट बनी तो वो कैसे कल को जो आपके बच्चे हैं, पोते पोतियां, कैसे हुक्मरान बनेंगे, ये खतरा उसमें जरूर है। आगे, ये वो मुल्क है जहां हम सब ने दफन होना है। हम एक शख्स को इजाजत नहीं देंगे कि वो हमारी इक़दार और हमारे मुल्क के साथ खिलवाड़ करे। ये बात ठीक है। आगे वो बाकायदा पाक फौज के हाजिर सर्विस अफसर के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं कि मेजर जनरल फैसल समेत पाक आर्मी के बहादुर और मायानाज अफसरान पर इल्जामात दरअसल उस इदारे पर हमला है जिसके साथ पूरा पाकिस्तान खड़ा है। एक शख्स झूठ और धोखे से अपने मासूम कारकुनान को बेवकूफ बना रहा है। मैं उस शख्स का जवाल देख रहा हूं। पहली बात यह है कि जरदारी साहब किसी इदारे के तर्जुमान नहीं है। इदारे की तर्जुमानी इदारा खुद करेगा और पाकिस्तान की कौम अपने इदारे के साथ है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। और इदारा पाकिस्तान का है, पाकिस्तानियों का है। जरदारी साहब क्या ईंट से ईंट बजाने वाली तकरीर के ऊपर माफी मांगे? कि क्या जरदारी साहब
کھڈے لائن لگانے والی بات کے اوپر معافی مانگیں گے. وہ بھی تو افسران اسی ادارے کے تھے. یہ آپ سلیکٹڈ کر کے اپنی دکان تو چمکانے کی کوشش کر رہے ہیں, پاکستان کی کوئی خدمت نہیں کر رہے. آپ پاکستان کی عوام اور پاکستان کے اداروں میں خلیج کی کوشش مت پیدا کریں, میں یہی کہنا چاہوں گا. آگے چلیں. اب زرداری صاحب جو ہے وہ کام کریں اور زرداری کا جو بچہ ہے وہ پیچھے رہ جائے, یہ ہو نہیں سکتا. اگر زرداری صاحب کے نام سے ایک بیان آیا تو زرداری کے بچے محسن نقوی کا بیان بھی آیا. ذرا سملیرٹی دیکھیے گا کہ دونوں کس طرح ایک ساتھ چلتے ہوئے آپ کو دکھائی دے رہے ہیں. اب ذرا میں زرداری کے بچے کا بھی آپ کو, وہ بھی کم و بیش یہی بات کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں we will not allow anyone to humiliate or threaten our institutions and intelligence agencies in Punjab. It is our foremost responsibility as responsible Pakistani citizens to condemn these elements who are actually benefiting enemies of Pakistan. I assure that law will take its course and culprits will be held accountable as per law. محسن نقوی صاحب, آپ کا یہ کام نہیں ہے کہ آپ پنجاب کے مامے بنے. پنجاب والوں کا ہے. اور رہی بات کہ آپ کا کام الیکشن کروانا ہے. اگر آپ الیکشن نہیں کروا سکتے تو آپ گھر جائیں. باقی الیکٹڈ گورنمنٹ آئے, وہ اگر پنجاب کے اندر کوئی اداروں کو تھریٹ کرے گا, کوئی بات ہوگی تو پنجاب کے لوگ بہتر فیصلہ کر سکتے ہیں. آپ کے پاس کیا مینڈیٹ ہے؟ یہ سب وہ لوگ ہیں, میں آپ کو ایک بات بتا دینا چاہتا ہوں, یہ اداروں کے ساتھ نہیں ہیں, ان کے اندر اداروں کی محبت نہیں ہے, ان کی ماضی کا. آپ کسی سے ذرا پوچھئے کہ محسن نقوی کتنا جو ہے وہ اداروں کا ہے, تو آپ کو لاہور کا ایک ایک شخص بتائے گا. یہ سب اپنی دکانداری چمکا رہے ہیں, سب موقع پرست ہیں, یہ سب پاکستان کے اداروں کو اور پاکستان کے عوام کے درمیان خلیج پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اب ذرا یہ بات تو ہو گئی, عمران خان جو ہے آپ جانتے ہیں ان کا بھی کمال ہے, اصل میں گھبرا جاتے ہیں نا, تو یہ آڑ دینا چاہتے ہیں اس سارے معاملے کی, جو ظاہر ہے پاکستان کے انسٹیٹیوشنز بھی سمجھتے ہیں, پاکستان کی قوم بھی سمجھتے ہیں. وہ زرداری اور محسن نقوی کی باتوں میں نہیں آئے گی. پاکستان اپنی دھرتی کے ہر بیٹے کا, ہر جو محافظ ہے اس کی قدر بھی کرتے ہیں, اس کی رسپیکٹ بھی کرتے ہیں, اور آپ جو ہے وہ اداروں کے ترجمان بننے کی کوشش نہ کریں. اب پریشانی کیا ہے؟ پریشانی یہ ہے, محسن نقوی کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے بھی میں نے آپ کو بتا دیا, زرداری کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ان کی پیپلز پارٹی. اب پریشانی ہے کیا؟ پریشانی یہ ہے کہ تحریک انصاف نے جلسوں کا اعلان کر دیا ہے. چیئرمین عمران خان جلسوں سے خطاب کریں گے. شیڈیول یہ ہے کہ بدھ مریکے میں جلسہ ہے, جمعرات کو گکھڑ میں جلسہ ہے, اور جمعے کو لالا موسیٰ میں اس کے قمر زمان قاہرہ کے, اور ہفتے میں گوجر خان میں. ظاہر ہے وہاں پہ پریشانی ہوگی, اور وہاں پہ راجہ پرویز اشرف وغیرہ جو ہے ان کے لیے ہوگا. اتوار اٹک کے اندر اصل میں یہ ہے وہ جی ٹی روڈ کا کنٹرول سنبھالنا. عمران خان 10 سے 14 مئی تک وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جلسے کریں گے. بھیڑ بکریوں کی طرح چپ کر کے نہیں بیٹھیں گے, باہر نہیں بھاگوں گا, میرا جینا مرنا یہی ہے. اب اس کی ان کی پریشانی کیا ہے؟ اس کی پریشانی یہ ہے کہ عمران خان جو ہے وہ تو کر ہی رہے ہیں. آج چیف جسٹس جو ہے انہوں نے بتا دیا ہے کہ الیکشن ہوگا, 90 روز میں ہوگا. تو اب ذرا یہ ان چیزوں کی طرف آنا شروع ہو گئے. پھر ان سے سوال ہوا آڈیو لیک سے متعلق, ظاہر ہے ان کی مبینہ طور پہ ساز کی آڈیو اور باقی لوگوں کی, تو اس پہ چیف جسٹس صاحب جو ہے انہوں نے یوں اشارہ کیا اپنی زبان کے اوپر اور کہا کہ وہ اس کے اوپر گفتگو نہیں کریں گے. تو یہ چھکا ہے ان لوگوں کے لیے, اور یہ کریز سے نکل کے جو جن کا خیال ہے کہ وہ جسٹس بندیال کو گرا لیں گے اس بنیاد کے اوپر کہ لے جی ان کی فیملی کو اور اس طرح سے ملائن کرنے والا ہے. انہوں نے مسکرائے, ہونٹوں پہ یوں انگلی رکھی, اشارہ کیا, اور اس کے ساتھ جاتے جاتے کہا کہ بس آپ دعا کریں, ہم سب دعا گو ہیں اس پاکستان کے لیے, ہم سب دعا گو ہیں اس ملک کے لیے. اللہ تعالیٰ اس پاکستان کو کامیاب کرے, اور ہم اس کو کامیاب اور کامران دیکھنا چاہتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.